अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू टीज योर ब्रेन विद शम्सा। उम्मीद है आप सब खैरियत से हैं। आज मैं एक बहुत सीरियस टॉपिक बोल रहे हैं, आइडिया बोल रहे हैं, नोशन बोल रहे हैं और सीरियस मसला भी बोल रहे हैं, उस पर बात कर रही हूँ। मैं शुरू करूँगी कुरान पाक की सूरह अनफाल की एक आयत से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तख़ूनुल्लाह व रसूल व तख़ूनु अमानातिकुम व अंतुम ताअलमून। इसका क्या तर्जुमा है कि ए ईमान वालों, आप ख़यानत ना करें अल्लाह की, ना उसके रसूल की और ना आपस में अपनी अमानतों की, और तुम जानते हो, हम सब जानते हैं, बच्चे हमारे घर में हो या हमारे स्कूल में, वो अल्लाह मियाँ की तरफ से एक अमानत है। ठीक है, खलील जिब्रान ने बहुत अच्छी बात कही है कि दे हैव कम थ्रू अस बट नॉट फ्रॉम अस, दे बिलोंग टू अस बट वी डोंट ओन देम। बहुत गहरी बात है। मैं सारे टीचर्स, सारे स्कूल हेड्स, सारे एजुकेटर्स और मैं सारे पेरेंट्स से मुखातिब हूँ कि जब हम कॉर्पोरल पनिशमेंट पर आते हैं, कॉर्पोरल पनिशमेंट क्या है? एनी टाइप ऑफ पनिशमेंट दैट हैज़ फिजिकल contact with the child. It includes slapping, hitting, spanking. ये सारी चीज़ें कॉर्पोरल पनिशमेंट में आती हैं, चाहे वो घर पे हो रहा हो, चाहे वो स्कूल में हो रहा हो, किसी भी तरीके से। ये एक जुर्म तो नहीं, गुनाह भी है। जुर्म तो अपनी जगह है, ये गुनाह भी है। हम उस अमानत में खयानत कर रहे हैं जो हमें सौंपी गई है। हम कहते हैं उस्ताद जो है ना, वो एक स्पिरिचुअल पेरेंट होता है। बायोलॉजिकल पेरेंट्स तो घर पर हैं, मगर उस्ताद एक स्पिरिचुअल पेरेंट है जिसके केयर में, अंडर हिज और हर केयर, बच्चे को 7 से 8 घंटे दिया गया है, उस भरोसे पे कि ये बच्चा आपके पास महफूज रहेगा। आफ्टर होम दिस इज़ द सेफेस्ट प्लेस फॉर द चाइल्ड। और अगर वही जगह सेफ नहीं है तो फिर तो हम बिलोंग ही नहीं करते इस नोबल प्रोफेशन को। मैंने ये जो पिछले दिनों बहुत सारी पोस्ट एसएलटी पे पढ़ी, मैंने दूसरे ग्रुप्स में पढ़ी, और जहाँ पे पेरेंट्स, हाउ पेनफुल इट इज़ फॉर अ पेरेंट टू राइट कि मेरे बच्चे को, आप खुद सोचें, आपका खुद का बच्चा 5 या 6 साल का बच्चा या 3 या 4 साल का बच्चा प्ले ग्रुप से घर पे आ रहा है, या 5 या 6 साल का बच्चा ग्रेड 1 से घर पर आ रहा है, आंखों में आंसुओं के साथ, और आपको बोल रहा है कि माय टीचर स्लैप्ड मी और माय टीचर हिट मी। आप खुद सोचें, आपका दिल कटेगा? नहीं, कट जाएगा कि मेरे बच्चे पे वो हाथ कैसे उठाया कि जब मैंने अपने बच्चे को इतने चाव से बड़ा किया है, इतना संभाल के रखा है, और मेरे बच्चे पे हाथ उठा दिया। हम अपने बच्चे पे हाथ उठाते हुए 10 मरतबा सोचते हैं, तो हम दूसरों के बच्चे पर कैसे हाथ उठा लेते हैं, है कि नहीं? बहुत से टीचर्स की मैंने कमेंट्स पढ़े जो दे वर ऑफ द ओपिनियन, ओ बिल्कुल सही किया, ये तो होना चाहिए था। इज दिस द वे हाउ यू डिसिप्लिन अ चाइल्ड? इज दिस व्हाट यू कॉल डिसिप्लिनिंग? अगर हिटिंग ही एक सोल्यूशन है तो फिर मेरे ख्याल में फिर हम इस प्रोफेशन को बिलोंग नहीं करते, हमें फिर इसकी नोबिलिटी ही नहीं पता इस प्रोफेशन की। मैं आपको रिसर्च बेस्ड इसके जो इफ़ेक्ट्स हैं, जो इम्पैक्ट है लॉन्ग टर्म बच्चों पर, वो मैं आपको बताती हूँ। एंड दिस इज़ रिसर्च बेस्ड। आप गूगल कर लें, आपको ढेरों एग्जाम्पल्स, रियल लाइफ एग्जाम्पल्स मिलेंगी, रिसर्च पेपर्स मिलेंगे आपको। अगर हम बच्चे पर हाथ उठाते हैं तो उसके क्या असरात होते हैं बच्चों पर? एक है इमोशनल एंड साइकोलॉजिकल इफ़ेक्ट। ये हार्म है जो हम इमोशनली और साइकोलॉजिकली कर रहे हैं। इससे क्या होता है? खौफ, सबसे पहला खौफ, फियर, एंग्जाइटी,
दैट लीड्स टू डिप्रेशन. क्यों इतने सुसाइडल अटेम्प्ट्स होते हैं टीनेजर्स के? ये क्योंकि ये सब जो स्कार्स है ना, ये अंदर अंदर बिल्कुल ही वुंडेड होते जा रहे हैं, और फिर अचानक जब कोई सोल्यूशन नहीं रहता तो फिर हम इस तरह की सुसाइडल थॉट्स भी आती हैं, सुसाइडल अटेम्प्ट्स होते हैं, क्योंकि फिर बच्चे को कोई और रास्ता नज़र नहीं आता, वो नेगेटिविटी की तरफ जाता है. ठीक है. और इसके और क्या असरात होते हैं कि जब ये एंग्जाइटी डेवलप हो गया, स्ट्रेस डेवलप हो गया, इट लीड्स टू डिप्रेशन. और डिप्रेशन में अगर बच्चा चला गया, फिर उसको सही और गलत की कोई पहचान नहीं रहेगी, क्या सही और क्या गलत है. सबसे पहली थॉट आएगी नेगेटिव, अपने आप को ख़त्म करो. ठीक है. और फिर अगर ये नहीं भी करते तो बच्चे का एकेडमिक रिकॉर्ड जो है ना वो ख़राब, वो फोकस ही नहीं कर पाएगा, क्योंकि उसके माइंड में इतनी सारी चीज़ें हैं, दिल पर इतना बोझ है, दिमाग पर इतना बोझ है, तो क्लैरिटी कहाँ से आएगी थॉट्स की? फिर वो फोकस कैसे करेंगे? तो एक अच्छा खासा बच्चा अगर पढ़ाई में अच्छा था और ज़रा सा ये इसका नॉटी है, उसकी एज के हिसाब से वो शरारतें कर रहा है, और आपने उस पर ये कर दिया, तो फिर तो आपने उसकी सोशल, इमोशनल, मेंटल हेल्थ को तो तबाह किया, उसकी एकेडमिक हेल्थ को भी तबाह किया. वो पढ़ रहा था, वो पढ़ भी नहीं सकेगा. आपके लिए उल्टा डबल स्ट्रेस है कि यहाँ आप बिहेवियर को मैनेज कर रहे थे, आप एकेडमिक्स को भी मैनेज करें, है कि नहीं? ठीक है. एक तो ये. दूसरा क्या हो जाएगा? वो रिबेलियस हो जाएगा, डिफाइंट हो जाएगा. हम कहते हैं ना कि ढीठ हो गया. होगा क्या? ज़्यादा मार ही देंगे ना घर पे और स्कूल में. मुझे क्या होगा? ज़्यादा 2 थप्पड़ पड़ जाएंगे, गालियाँ पड़ जाएंगी, जूते पड़ जाएंगे, इससे ज़्यादा क्या होगा? जान से तो नहीं मारेंगे. ठीक है, मुझ पे कोई असर नहीं पड़ता, है कि नहीं? आपने देखा होगा, फैमिलीज़ में भी देखा होगा, स्कूल में भी देखा होगा कि फिर बच्चे ऐसे हो जाते हैं. फिर क्या है? जो आपका रिस्पेक्ट एज अ टीचर है वो दिल से ख़त्म हो जाएगा. अगर वो रिस्पेक्ट करेगा भी तो खौफ के मारे करेगा. आपको अगर सलाम भी कर रहा है तो खौफ के मारे, दिल से नहीं, तो सारा रिस्पेक्ट ही ख़त्म हो जाएगा. और अगर टीचर का रिस्पेक्ट ही नहीं है तो फिर वो टीचर किस काम का, है कि नहीं? राइट. अच्छा, इसके लॉन्ग टर्म साइकोलॉजिकल कॉन्सिक्वेंस यहाँ तक आते हैं कि जब बच्चे बड़े हो जाते हैं, टीन एज में चले जाते हैं, इवन यंग एडल्टहुड और एडल्ट्स भी बन जाते हैं, तो फिर पोस्ट ट्रॉमा स्ट्रेस डिसऑर्डर भी हो जाता है, जिसको हम PTSD कहते हैं. नॉर्मली जो एब्रीविएशन है PTSD. आप पूछें, आप साइकोलॉजिस्ट को, आप पूछें मेंटल हेल्थ एक्सपर्ट्स को, कितने PTSD के केसेस आते हैं उनके पास, कि वो फिर लॉन्ग टर्म ट्रॉमा, फिर वो अपनी प्रैक्टिकल लाइफ शुरू नहीं कर सकते, प्रैक्टिकल लाइफ में भी घबराते हैं, अपने रिलेशनशिप डेवलप नहीं कर सकते, कहीं जॉब नहीं कर पाते, किसी पे ट्रस्ट नहीं कर पाते, क्योंकि वही चीज़ उनके बैकग्राउंड में सबकॉन्शियसली चल रही होती है कि फिर एवरीबडी इज़ लाइक दिस. तो अपना पर्सनल लाइफ भी ख़राब होती है, प्रोफेशनल लाइफ भी ख़राब होती है, और फिर बचता क्या है ज़िंदगी में. ठीक है. अच्छा, अब टीचर्स को ये है कि भाई मैं पढ़ा रही हूँ, मैं पढ़ा रहा हूँ, बच्चे सुनते नहीं हैं, तो क्लासरूम मैनेजमेंट स्किल्स की ज़रूरत है. जो हेड्स और एजुकेटर्स मुझे देख रहे हैं, क्या आप कंटिन्यूसली उनकी प्रोफेशनल डेवलपमेंट कर रहे हैं? उनको ये बता रहे हैं कि ठीक है, अगर बच्चा मिसबिहेव कर रहा है तो उसके पास क्या अल्टरनेटिव्स हैं, किस तरह पॉजिटिवली आप बच्चों को डील कर सकते हैं, जो कि ना आपको स्ट्रेस देगा ना बच्चे को देगा. मैंने 3 कॉम्प्रिहेंसिव वीडियोस की थी विथ लाइव एग्जाम्पल्स कि मैं किस तरह डील करती हूँ, कि छोटी मोटी शरारतें होती हैं उसको कैसे डील करती हूँ, और जो वर्स बिहेवियर हो जाते हैं उसको हम एज अ स्कूल कैसे एड्रेस करते हैं. मेरी तरफ से जाता है, फिर पेरेंट्स इन्वॉल्व होते हैं, फिर स्कूल मैनेजमेंट, और हम क्या क्या एक्शन लेते हैं. मैंने सारी वीडियोस की थी, सारे आपको स्ट्रैटेजीज बताई थी. एक बार आप वो देख लें, और मैं इसके लिंक फिर दे रही हूँ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वो देख लें. आपकी क्लासरूम बहुत स्ट्रेस फ्री हो जाएगी. सबसे पहले आपका इतना हेल्दी डेवलप हो जाएगा रिलेशनशिप के बच्चों के साथ और उनके पेरेंट्स के साथ, कि आपको आवाज़ ऊंची करने का मौका ही नहीं मिलेगा. वो नौबत ही नहीं आएगी कि आप बच्चों को किसी बात पे रिमाइंड कराएं, क्योंकि वो रिलेशनशिप इतना स्ट्रांग होगा कि वो आप पे ट्रस्ट करके
آپ ان کی ایکسپیکٹیشن پہ پورے اتریں گے تو بچہ آپ کو آپ کی ایکسپیکٹیشن پہ پورا اترنے کی کوشش کرے گا. آپ پلیز وہ ویڈیوز میری ضرور دیکھیں, میں نیچے بھی لنک دے رہی ہوں, ٹھیک ہے. اچھا پھر یہ ٹیچرز کو ہوتا ہے کہ بھئی میں پڑھا رہی ہوں تو بچے شور کر رہے ہیں, ڈسٹرب. بچے ہیں بالکل. وہ ہم کہتے ہیں نا کہ اگر ہم بچوں کے ساتھ بحث کرتے ہیں, ضد کرتے ہیں, تو میں اکثر, میرے ایک ٹیچر تھے وہ یہ کہتے تھے کہ سوچنے والی بات ہے کہ ہم ضدی ہیں یا بچے ضدی ہیں, کیونکہ نہ وہ گیو اپ کرنے کو تیار ہیں نہ ہم گیو اپ کرنے کو تیار ہیں. ایک کو تو میچورٹی دکھانی پڑے گی, تو جو میچور ہے اسی کو میچورٹی دکھانی چاہیے, اور ہم ہیں ایج وائز بھی میچور ہیں, وزڈم وائز بھی میچور ہیں, تو پھر ہمیں ایک ایگزامپل سیٹ کرنی چاہیے. اور اگر ہم بچوں پہ ہاتھ اٹھا لیتے ہیں تو ہم ان کو یہ طریقہ بتاتے ہیں, ہم سکھاتے ہیں کہ بھائی ہر چیز کا سلوشن مار ہے, کمیونیکیشن نہیں ہوگی, بس مار دو, دس از دا سلوشن. اور پھر ہم شکایت کرتے ہیں کہ یہ بچہ اگریسو بن گیا ہے اپنی لائف میں, یہ سب کو مارتا ہے کیونکہ اس نے سیکھا ہی یہی ہے, تو اس کا تو قصور نہیں ہے, گھر پہ بھی اور اسکول میں بھی. تو تمام پیرنٹس بھی جو مجھے دیکھ رہے ہیں, اگر گھر میں یہ ہوتا ہے تو پلیز یو نیڈ ٹو ریوائز یور اسٹریٹجیز. پھر ہم کہتے ہیں یہ میری بات نہیں سنتا, لوگوں کے سامنے میری بے عزتی کر دیتا ہے, بدتمیزی کرتے ہیں میرے ساتھ, تو پھر کیسے وہ عزت دیں گے؟ تو پھر ہم ان کو جو سکھائیں گے وہ سامنے دیں گے. ہمیں ماڈل کرنا ہے, وی ہیو ٹو ماڈل آور بیہیویئر ان فرنٹ آف دیم. تو وہ اس سے سیکھ کر پھر وہ دیکھیں کس طرح سے اپنے خود کے بیہیویئرس کو مینیج کریں گے, ٹھیک ہے. دیکھیں یہ ہوتا ہے, میں مانتی ہوں ٹیچرز پریشان ہیں, سیلریز کم ہے, گرمی ہے, ورک لوڈ بہت زیادہ ہے, اور اکثر جو ہے وہ مینجمنٹ کی طرف سے کبھی ان کا بیہیویئر آپ کے ساتھ صحیح نہیں ہے. ہم کیا کرتے ہیں, ہماری جو فرسٹریشن ہے نا ہم بچوں پہ اتارتے ہیں. ان بچوں کا کیا قصور ہے؟ ہماری اپنی فرسٹریشن ہے, ہماری اپنے چیلنجز ہیں, وہ ہمیں ہی ڈیل کرنا ہے, لیکن بچوں کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. وہ بچہ آپ کو ایک سب کچھ سمجھ کر آپ کی کلاس میں آ رہا ہے کہ آفٹر مائی پیرنٹس she or he is the one who is going to guide me, who is going to nurture me with love. اور اگر آپ وہاں پر اس چیز کے اندر میں سب کریں گے تو پھر بچہ کہاں جائے گا؟ پھر پتہ کیا ہوتا ہے, پھر ان کا جو اسکول آنے کو دل نہیں کرتا. پھر اکثر پیرنٹس بھی یہی بولتے ہیں کہ مائی چائلڈ از ناٹ ریڈی ٹو گو ٹو اسکول, بیکاز وہ صبح اٹھتا ہی اس خوف سے ہے کہ میں جاؤں گا یا میں جاؤں گی, بس ٹیچر کی ڈانٹ پڑنی ہے. ڈانٹ ڈپٹک صحیح ہے, وہ بھی ایک پولائٹ وے میں. یو کانٹ جسٹ اسکریم, یو کانٹ شاؤٹ, یو کانٹ یل ایٹ اے چائلڈ. اس کے لیے بھی میں نے بتایا تھا کہ اگر بچوں کا اٹینشن گریب کرنا ہے تو آپ کو اپنی آواز اونچی نہیں کرنی ہے. میں نے اپنی کلاس روم مینجمنٹ سکلز کی ویڈیوز کے اندر کلوز بھی دیے تھے کہ میں تو یہ یوز کرتی ہوں, اور بچوں کے ساتھ میری ایک سیٹنگ ہے کہ میں کہتی ہوں پاپا رپا, بچے کہتے ہیں پاپا, سب کا اٹینشن مل گیا. یا میں کہتی ہوں میکرونی اینڈ چیز, بچے کہتے ہیں ایوری بڈی فریز. میں کہتی ہوں ناؤ یو آر فروزن, لسن ٹو می. اس کے کلوز میں نے اپنی ویڈیو کے نیچے بھی دیے ہوئے تھے, کلاس روم مینجمنٹ کی ویڈیو کے نیچے. میں پھر دے رہی ہوں کہ پلیز یہ آپ کریں, بچوں کو بہت اچھا لگتا ہے, رائٹ. اچھا, اس کے علاوہ اگر ٹیچرس کو یہ شکایت ہے کہ بھائی کلاس میں شور بہت ہوتا ہے, میری کلاس کا اگر آپ شور سنیں گے نا تو شاید آپ کو اپنی کلاس کا شور بہت کم لگے گا, کیونکہ میں کرواتی ہوں انکوائری بیسڈ ٹیچنگ. میں تو ان کے منہ میں انگلی ڈالتی ہوں کہ بولو. جو بچہ نہیں بولتا میں کہتی ہوں نو آئی وانٹ ٹو لسن ٹو یو, اور پھر وہ ایسا بولنا شروع کرتے ہیں کہ واقعی میرا تو بالکل, میرے تو سر میں درد بھی ہو جاتا ہے. بٹ دس از لائف. اگر یہ بچے خاموش ہو گئے تو پھر لائف ہی نہیں رہے گی کلاس میں, ٹھیک ہے. تو میں اس کو بھی کیسے کنٹرول کرتی ہوں میں آپ کو بتاتی ہوں. نوائزو میٹر بنا لیں. میں اسکرین پہ ایک نوائزو میٹر دے دیتی ہوں جس میں نا 3 وہ لکھے ہوئے, نارمل, ہائی, لو. تو اور میں ایک لنک آپ کو دوں گی, میں وہ صبح اسکرین پہ لگا دیتی ہوں. اگر آپ کی کلاس روم میں اسکرین نہیں ہے, آپ کے پاس یہ ریسورسز نہیں ہیں, آپ چارٹ پیپر پہ کر لیں. ٹریفک لائٹس دے دیں. گرین لائٹ جب ہوتی ہے میری اسکرین پہ تو آپ چارٹ پیپر پر بنا کے آپ پوسٹر بنا کے لگا دیں کہ گرین لائٹ پر اگر ہے, فلیش کر رہی ہے, دیٹ مینس اٹس ایوری تھنگ اوکے.
اگر بچوں کی آواز اونچی ہوتی ہے میں کلک کر دیتی ہوں, وہ یلو لائٹ پہ چلا جاتا ہے. یلو لائٹ ان کو ایک سگنل دیتے کہ ناؤ مس از ٹیکنگ اے نوٹس آف اٹ. اور جب یلو سے ریڈ پہ گیا ان کے پریویلیجز ختم ہو جاتے ہیں. کیا پریویلیجز؟ کیونکہ ہم فن فرائیڈے کرتے ہیں. ایوری فرائیڈے کو میں لاسٹ ہاف آور ان کو گیمز کھیلنے کو دیتی ہوں, چاہے وہ آن لائن گیمز کھیلیں چاہے بورڈ گیمز کھیلیں, اور جو بھی ان کو فن وے میں کرنا ہے کریں. میں کہتی ہوں ریڈ لائٹ پہ آ گیا, یور فن فرائیڈے از گون فار دس فرائیڈے اور فار 2 فرائیڈیز. ٹھیک ہے, دیر از نو پریویلیج. ایکسٹرا کام ہوگا, ہم جم میں جاتے ہیں اپنا پی ای کرنے کے لیے, میں کہتی ہوں جم آپ کا پوسٹ پون ہو جائے گا, میں جم میں نہیں لے جاؤں گی. دے ڈائی ٹو گو ٹو جم. تو اس طرح اگر آپ کریں نا تو وہ خود اپنا بیہیویئر مینیج کرتے ہیں. آپ گروپ پوائنٹس بنا دیں. میں نے اس میں اپنی کلاس روم ٹور کی ویڈیو میں بھی بتایا تھا, وہ بھی آپ دیکھ لیں, میرے بورڈ پر ہے کہ میں گروپ پوائنٹس دیتی ہوں. اور میں نے کلاس روم مینجمنٹ کی ویڈیو میں بتایا تھا کہ کس طرح میں گروپ پوائنٹس دیتی ہوں. میں ان کی ایکسل شیٹ بناتی ہوں کہ اچھا جس نے زیادہ باتیں کری ڈیورنگ لیسن, نہیں کوآپریٹ کیا, اس کے مارکس گئے تو گروپ کے مارکس چلے گئے. کسی نے اچھا کیا ہے تو اس کے مارکس بڑھ گئے تو گروپ کے مارکس بڑھ. اور ایٹ دی اینڈ آف دا ٹرم جب ہم گروپ پوائنٹس ایڈ کرتے تو جس گروپ نے ون کیا اس کو میں ایک دن ٹیک دے دیتی ہوں کہ بھئی آپ ٹیکنالوجی سے, اس دن آپ پیرنٹس کو لکھ دیتی ہوں دے آر الاؤڈ ٹو برنگ دیٹ ٹیک ڈیوائسز. ان کے آئی پیڈس ہیں, ان کے فونز اگر ہیں ان کے پاس, وہ بھی میں پرنسپل سے کنسلٹ کر کے اینڈ پیرنٹ کے اپروول کے ساتھ کہ اف یو اپروو دین سینڈ. آئی پیڈ پہ پھر گیمز کھیلتے ہیں تو اس گروپ کو ایک پریویلیج مل جاتا ہے. یا پھر میں اس طرح کہتی ہوں کہ 2 ہفتے 1 ہفتے آپ کو ہوم ورک نہیں ملے گا, ٹھیک ہے نا, تو وہ اس طرح کا ایک ریوارڈ ہے. تو آپ ریوارڈ سسٹم کر دیں گے تو نیگیٹو انفورسمنٹ نہیں ہوگی بلکہ پازیٹیو ری انفورسمنٹ ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اچھا, اس کے علاوہ جو ہے آپ اس طرح کی ایکٹیویٹیز کرائیں کہ جیسے نا نوائز کا جو کنٹرولنگ ساؤنڈز ہوتے ہیں, تو ایسے یوٹیوب پہ بہت سارے ہیں کہ ان کو ڈفرینٹ ساؤنڈ سنائیں کہ کون سا ساؤنڈ ہے نا وہ سودنگ ہے, کون سا ساؤنڈ ہے وہ ایئرس کو جو ہے نا بہت افیکٹ کرتا ہے, آپ کی جو ابیلٹی ہے سننے کی وہ بھی افیکٹڈ ہوتی ہے اور آپ کو سننے کو بہت برا لگتا ہے, اٹس ناٹ پلیزنگ ساؤنڈ. تو اس طرح کے ساؤنڈز آپ ان کو بتائیں. تو پھر بولیں کہ دیکھیں جب آپ کا نوائز لیول بہت اونچا جاتا ہے نا, سو دس از دا امپیکٹ آن می اینڈ آن دا کلاس کلچر, کلاس روم ایٹماسفیئر. تو اس طرح کا ہوتا ہے تو وہ خود سمجھیں گے, رائٹ. اچھا, یا پھر کلاس میسکاٹ کر دیں. ایک کوئی اسٹف اینیمل لے لیا یا کوئی بھی ایک آبجیکٹ آپ رکھ لیں, کوئی بال رکھ لیں, تو آپ بولیں کہ یہ جو ہے نا یہ بال میرے پاس ہے یا یہ میسکاٹ ہے جو کلاس کا, یہ اسٹف اینیمل ہے, تو جس کے ہاتھ میں یہ میں دوں گی وہی بچہ بات کرے گا, باقی سب سنیں گے. تو اس طرح بچوں کی لسننگ اسکل بھی ڈیولپ ہوتی ہے اور رسپیکٹفل ایٹیٹیوڈ بھی جاتا ہے کہ جو بول رہا ہے سب پیشنٹلی اور رسپیکٹفلی اس کو سن بھی رہے. تو اس طرح یہ بیہیویئرز ان کی ریئل لائف میں ان کو کام آئیں گے. تو گھر میں بھی اگر بڑے بات کریں تو وہ بیچ بیچ میں نہیں بولیں گے, وہ سنیں گے. تو ان کی سننے کی ایبلٹی بڑھے گی, سننے کا ان کو یہ ہوگا کہ یس جب کوئی بات کر رہا ہے تو ہمیں سننا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, اس کے علاوہ ٹائمر چیلنج دے دیں, تو میں ٹائمر بھی لگا دیتی ہوں. تو وہ جو ہے نا بیپ کرتا ہے کہ اتنے ٹائم میں آپ کو اپنا کام ختم کرنا ہے, کیونکہ اگر وہ آپ باتیں کرو گے بیچ میں تو ظاہر ہے پھر وہ چیلنج آپ ایکسیپٹ نہیں کر پاؤ گے. اور ٹائمر وہ بج گیا, بیپ ہو گیا, تو پھر ٹائم ختم, اب آپ کو یہ پریویلیج نہیں ملے گا. ٹھیک ہے. تو وہ کانشیس ہو جاتے ہیں کہ بھئی ہمیں باتیں کرنے میں ٹائم ویسٹ نہیں کرنا ہے. بچوں کی شرارتیں ہوتی کیا ہیں, یہی ہوتا ہے نا کہ زیادہ بول رہے ہیں, بہت زور سے بول رہے ہیں, میری بات سن نہیں رہے, اور پھر آپس میں لڑائی. تو آپس میں اگر لڑائی ہوتی ہے تو اس کی میں نے ساری اسٹریٹجیز اپنی کلاس روم مینجمنٹ کی ویڈیوز میں کری تھی کہ اگر وہ مارتے ہیں ایک دوسرے کو یا لڑتے ہیں تو پھر اس کے لیے آپ کیسے ہینڈل کریں گے. کلاس روم میں ایک ریلیکسیشن پوائنٹ بنا لیں. اگر بچہ بہت ڈسٹرپٹیو ہے, آپ کے لیسن کے دوران آپ کو ڈسٹرب کر رہا ہے, آپ بولیں گو ٹو دیٹ کارنر, just sit quietly, close your eyes and reflect. Why have I sent you over there? بچہ خود ریفلیکٹ کرے گا کہ ہاں میں نے کچھ کیا تھا غلط. پھر اس کو آپ بولیں کہ what could have been done, what can be done to improve this behavior. تو بچہ ریئلائز کرے گا
उसको ये रियलाइज़ करें कि भाई ये गलत था, तो उसको इम्प्रूव कैसे करें, ना कि उसको पनिश करें कि जैसे उसने कोई जुर्म कर दिया। ठीक है, तो देखें ये छोटी सी बात है मगर उसके असरात कितने दूर तक जाते हैं। तो मैंने आपको सब बता दिया। और आप अगर लॉ की बात करेंगे तो पाकिस्तान का जो पीनल कोड है 1860 का जो आर्टिकल 89, उसमें ये बताया गया था कि भाई इन अ गुड वे अगर आप पनिश करते हो बच्चे को, उसको मार देते हो तो इट्स गुड। वो अब नल एंड वॉइड हो गया है। नेशनल असेंबली में 2021 में बिल पास हुआ था कि दैट आर्टिकल 89 का जो ये क्लॉज है ये नल एंड वॉइड हो गया है। नो कॉर्पोरल पनिशमेंट जो 12 साल तक के बच्चों को और उससे ज़्यादा भी। तो ये इस्लामाबाद में हुआ है, तो इसका ये मतलब नहीं कि कराची वाले हाथ उठाते रहेंगे, राइट। सो आई होप इस वीडियो के बाद हम सब रिफ़्लेक्ट करेंगे और मैं चाहूँगी नीचे कमेंट सेक्शन में आप अपने रिफ़्लेक्शन ज़रूर लिखें ताकि मुझे पता चले कि अब आपकी थॉट प्रोसेस क्या है, क्या आज की लर्निंग थी। और देखिए हम सबका मिशन एक ही है कि हमें इन बच्चों को उस मकाम तक ले जाना है जो वो डिज़र्व करते हैं। उन फ्यूचर लीडर्स हैं ये हमारे। तो हम जब फ्यूचर लीडर्स डेवलप करेंगे तो उनमें लीडरशिप स्किल्स कैसे आएंगी। तो उनको ये नहीं बताना है कि भाई मारना ही सल्यूशन है, उनको ये नहीं बताना है कि पनिशमेंट के ज़ोर ज़बरदस्ती करके आप रूल करोगे। उनको ये समझाना है कि हर चीज़ आराम से पीसफुल वे में होती है। ठीक है जी, फिर मिलते हैं अगले हफ्ते किसी नई चीज़ के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।